अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। क्या आपका जानवर गाय भैंस बार बार क्रॉस कराने के बावजूद गब्बर नहीं हो रहा और आप चाहते हैं कि आपका जानवर जल्दी प्रेग्नेंट हो जाए या आपका जानवर गब्बन हो जाए, आपका जानवर का अमल ठहर जाए और आपका जानवर बच्चा देने के काबिल हो जाए, तो आज की वीडियो स्पेशल आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको चंद एक ऐसे देसी नुस्खे, इंजेक्शन और मिनरल विटामिन बताऊंगा जिनके इस्तेमाल से जानवर का हमल ठहरने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आज की वीडियो में आप जुड़ रहे हैं हमारे साथ और इस वीडियो को मुकम्मल देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो के अंदर लास्ट में एक ऐसी गलती बताना चाहता हूं जो कि मेरे 90% किसान दोस्त भाई फार्मर करते हैं, जिसकी वजह से भी हमारा जानवर प्रेग्नेंट नहीं हो पाता। तो सबसे पहली बात है कि जानवर को क्रॉस कराने के बाद क्या किया जाए। ये हमारा गलत ख्याल है कि जानवर को क्रॉस कराने के बाद या इंसेमिनेशन कराने के बाद जानवर को दौड़ाना, भगाना या जल्दी जल्दी चलाना, ये बस मन घड़त बातें हैं। ऐसा साइंसी लिहाज से ऐसा कोई सीन नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि जानवर को क्रॉस कराने के बाद कम अज कम 40 से 45 घंटे जानवर को आराम चाहिए होता है और आप जानवर को पुरसकून माहौल दें, जानवर को रिलैक्स रहने दें, बिल्कुल सुकून माहौल दें। जानवर को किसी किस्म की टेंशन, गर्मी से बिल्कुल भी बचा कर रखें और सब्ज चारा जानवर को खिलाएं ताकि आपका जानवर आरामदेह और खुद को कंफर्टेबल महसूस कर सके। और क्रॉस कराने के बाद एक ऐसा देसी नुस्खा है, वैसे तो बहुत ज्यादा नुस्खे हैं, लेकिन मैं आपसे एक ऐसा देसी नुस्खा शेयर करने लगा हूं जो कि मेरा अपना आजमुदा है और जिसको मैंने इस्तेमाल करा के काफी अच्छे रिजल्ट लिए हैं। उनमें से दो चीजें हैं, बहुत आम सी चीजें हैं, जो कि आपको करीबी मोहल्ले की दुकान से भी मिल जाएंगी। उनमें जो सबसे पहली चीज है खुश्क मेहंदी का पाउडर। खुश्क मेहंदी का जो पाउडर होता है वो आपने जी ले लेना है 1 पाव, और साथ साथ आपने ले लेना है 1 पाव सरसों का तेल। इन दोनों चीजों को मिक्स करके आपने अपने जानवर को पिला देना है क्रॉस होने के बाद। और अगर मुमकिन हो, अवेलेबल हो और आपका जानवर रिपीटर हुआ पड़ा हो, मतलब कि बार बार क्रॉस होने के बावजूद भी ठहर न रहा हो या हमल न ठहरा रहा हो, तो जानवर को एक इंजेक्शन होता है जी कंसप्टाल के नेम से, मैं यहां पर साथ उसकी इमेज मेंशन कर देता हूं। ये इंजेक्शन है जी, कंसप्टाल का इंजेक्शन है। आप ये भी ले लें, ये 2.5 ml की पैकिंग में होता है। आप ये पूरा इंजेक्शन अपने जानवर को IM यानी कि गोश्त में लगा दे, इसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। बाकी इसके बाद जानवर को कौन सी खुराक देनी चाहिए, क्योंकि जो कमजोरी होती है वो भी अक्सर जानवर के हमल न ठहरने का सबब बन सकती है। अगर आपका जानवर कमजोर होगा तो बहुत कम चांसेस है कि जानवर कंसीव कर जाए या जानवर का हमल ठहर जाए। तो याद रखें, सिर्फ क्रॉस कराना ही जानवर को काफी नहीं होता, बल्कि साथ साथ जानवर की खुराक पर मुकम्मल तवज्जो देनी होती है। अब खुराक पर कैसे तवज्जो दें, मतलब कि खुराक को कैसे बेहतर करें, खुराक में कौन कौन सी चीजें, क्या क्या चीजें शामिल करें जिसकी वजह से हमारा जानवर जल्दी जल्दी तेजी से ग्रोथ की जानिब गामजान हो और हमारा जानवर हमें दिन ब दिन सेहतमंद नजर आना शुरू हो जाए। तो उसमें जो सबसे पहला काम हमने करना है वो है जी जानवर को सब्ज चारा लाजमी तौर पर जानवर की खुराक में शामिल करें। सब्ज चारा हो गया या वंडा हो गया, और इसके साथ साथ जानवर को मिनरल बुलाक, ये अमूमन हर वेटनरी स्टोर पर अवेलेबल होते हैं। मिनरल बुलाक होते हैं या मिनरल मिक्सचर के नेम से पाउडर होता है, तकरीबन किलो, 1.5 किलो, 2 किलो की पैकिंग में अवेलेबल होता है हर स्टोर पर। तो आप वो ले लें, वो अपने जानवर को लाजमी इस्तेमाल कराएं, मिनरल मिक्सचर का बुलाक या मिनरल मिक्सचर का पाउडर। साथ साथ जानवर को कैल्शियम वगैरह भी इस्तेमाल कराएं और जानवर को प्रॉपर साफ पानी मुहैया करें ताकि जानवर सेहतमंद रहे। और इंशाल्लाह अगर आप ये 4 चीजें जो मैंने आपसे शेयर की हैं, सब्ज चारा, वंडा, मिनरल मिक्सचर का बुलाक या मिनरल मिक्सचर का पाउडर, कैल्शियम हो गया और इसके साथ साथ साफ पानी, अगर आप अपनी जानवर को बेहतर रखना चाहते हैं और इन 4 चीजों पर तवज्जो देंगे तो इंशाल्लाह चंद दिनों में आपको रिजल्ट वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगे कि जानवर की दिन ब दिन कैसी हालत तब्दील होती है। अब बात करते हैं कुछ चंद अहम इंजेक्शन है जो आजकल मेरे हर फार्मर
بہت زیادہ مقدار میں استعمال کر رہے ہیں۔ ان میں سے جو پہلے نمبر پر انجیکشن ہے وہ ہے جی وٹامن AD3 انجیکشن۔ یہ انجیکشن جانور کی طاقت کو ڈبل کر دیتا ہے اور ساتھ ساتھ جانور کی جو پروڈکشن ہوتی ہے اس کو بھی بہت حد تک بہتر کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جی بات کرتے ہیں دوسرے نمبر پر منرل مکسچر کی۔ یہ جو منرل مکسچر ہوتا ہے نا، اگر آپ اسے روزانہ کی بنیاد پر جانور کی خوراک میں شامل کر لیں تو انشاءاللہ جانور کا عمل ٹھہر جائے گا اور جانور کے بچہ دینے کے چانسز کافی حد تک بڑھ جاتے ہیں ایک منرل مکسچر کے استعمال کی وجہ سے۔ آگے بات کرتے ہیں مطلب کہ پریگننسی سپورٹ یا ہیٹ ڈیٹیکٹر میڈیسن کی، تو ان میں سے کچھ خاص ایسی میڈیسن بھی ہیں جو کہ رحم کو مضبوط کرتی ہیں اور حمل کے چانسز بڑھانے میں کافی مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ تو وہ آپ کسی اچھے سے ویٹنری ڈاکٹر سے مشورہ کر کے آپ اپنے جانور کو وہ انجیکشن استعمال کرا سکتے ہیں۔ لیکن ایک اور بات، انجیکشن کوئی بھی ہو، دوا کوئی بھی ہو، وہ خود سے ایکسپیریمنٹ یا خود سے تجربہ مت کرنا، کیونکہ آپ لوگوں کو جانور کی دوا کی ڈوز نہیں معلوم ہوتی اور دوا فائدہ کے بجائے نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ اور کئی دفعہ یہ بھی دیکھنے کو ملا ہے کہ ایک دوا کی ڈوز غلط لگانے سے ہمارا 7, 8 لاکھ 10 لاکھ کا جو جانور ہوتا ہے، قیمتی جانور ضائع ہو جاتا ہے اور بعد میں سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں ہوتا۔ اب بات کرتے ہیں کہ وہ جو سب سے بڑی غلطی ہے جو ہمارے 90% کسان دوست بھائی کرتے ہیں، جو کہ یہ غلطی کرتے ہیں اور یہ غلطی بھی اکثر اوقات جانور کے حمل نہ ٹھہرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ اس میں سے جو پہلے نمبر پر ہوتی ہے وہ ہے جی جانور کو کراس کرانے کے بعد فوراً مطلب کہ جانور کو چلا دینا، جانور کو دوڑانا یا جانور کو لمبا سفر کرا دینا۔ اس کے بعد بعض اوقات تو دوست بھائی جانور کو بھوکا رکھ دیتے ہیں کراس کرانے کے بعد، اور یا بار بار کراس کرانے کے باوجود جانور کی جگہ تبدیل کرنا۔ تو اس سب کی وجہ سے جانور ہمارا سٹریس میں آ جاتا ہے، جانور ہمارا ٹینشن میں آ جاتا ہے۔ یہ چیزیں حمل گرنے یا جانور کی کنسیو نہ کرنے کی بڑی وجہ رکھتی ہیں۔ اب آخر میں ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا جانور پریگننٹ ہے یا ہمارا جانور خالی ہے؟ تو 2-4 ایسی باتیں ہیں جن کو دیکھ کر آپ کو واضح طور پر پتہ چل جائے گا۔ ایک تو یہ ہے کہ جانور کا کراس ہونے کے باوجود دوبارہ مہینہ 30 دن 45 دن یا 2 مہینے کے اندر جانور ہیٹ میں نہیں آتا بالکل۔ دوسرا، اگر جانور دودھ اور خوراک بہتر لینا شروع کر دے تو بھی مطلب کہ علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں کہ ہمارا جانور پریگننٹ ہو گیا ہے۔ باقی جانور دن بدن بہترین حالت میں آنا شروع ہو جاتا ہے، جانور کی جلد چمکدار ہو جاتی ہے۔ تو یہی بس چند ایک اہم علامات ہیں۔ باقی اصل جو جانور کا عمل چیک ہوتا ہے وہ تو تقریباً 45 سے 60 دن کے اندر کیا جاتا ہے، جو کہ بالکل واضح اور ہمیں کلیئر بات پتہ لگ جاتی ہے کہ ہمارا جانور پریگننٹ ہے یا خالی ہے۔ تو جی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا جانور پریگننٹ ہو جائے، ہمارا جانور بار بار خالی نہ رہے، ہمارا جانور بار بار ہیٹ نہ لائے، تو اس کے لیے بس 2-3 باتیں ہیں۔ جانور کی خوراک بہتر کریں، خوراک میں منرل مکسچر کیلشیم ونڈا استعمال لازمی کریں، جانور کو صاف پانی مہیا کریں، اور جانور کے ہیٹ میں آنے پر جانور کو صحیح ٹائم پر کراس کرایا جائے تو انشاءاللہ میں 100% یہ بات گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جانور کنسیو کر جاتا ہے اور جانور کا حمل ٹھہر جاتا ہے۔ باقی اگر آپ دوستوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز میرے اس چینل ڈیرا بزمیدہ کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب لازمی کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک حیات باقی ملاقات باقی، السلام۔